बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगेरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। आज बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी थर गए हैं, उन्होंने खिताब किया है और वहीं पर ही मुराद अली शाह साबिक वज़ीर आला ने भी खिताब किया है। सबसे पहले बात करेंगे मुराद अली शाह की, उन्होंने क्या कहा है। देखने के बाद कराची के लोग, लाहौर के लोग, कोयटा के लोग, पेशावर के लोग सब सोच रहे होंगे कि यार इतनी छोटी सी जगह पे, मेरा ख्याल है अभी ये जो हमारे साथ सिलसिला थर की आबादी भी इतनी नहीं है जितने लोग इधर जमा है। मुराद अली शाह ने कहा है कि मुश्किल वक्त में मुल्क से फरार हो जाने वाले शख्स इस वक्त वापस आकर अवाम को उन्होंने इम्तिहान में डाला है। 8 फरवरी को अवाम उन्हें मुस्तरद करेंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म बन जाएंगे। इसके साथ साथ उन्होंने जो दिलचस्प बातें की हैं उनकी तरफ मैं आऊँगा। उन्होंने कहा है कि यहाँ जो जमे गफ़ीर है, जो जलसा गाह में अवाम है, ये सिर्फ थर की अवाम नहीं है। थर की तादाद अवाम की इतनी है ही नहीं, पॉपुलेशन जितनी अवाम यहाँ पे जमा है। उन्होंने कहा कि ये बड़ी तादाद यहाँ पर जो जमा है ये सिंध भर के बाकी ज़िला से भी आई है। बिल्कुल सही कहा मुराद अली शाह ने, थर की अवाम आपको मुस्तरद करती है क्योंकि जो थर में बच्चों के साथ जो ग़िज़ाई कमी की वजह से जो बच्चे अमवात का शिकार होते हैं और जो थर में आपने नाअहली दिखाई है, जो आपकी कारकर्दगी नहीं है, उसकी वजह से थर के अवाम नहीं आए। थर की पॉपुलेशन आपने सही कहा मुराद अली शाह ने कि इतनी पॉपुलेशन है ही नहीं जितनी यहाँ पे अवाम जमा है। बसों में भर भर के मुख्तलिफ अजला से पीपल्स पार्टी के कारकुनान को लाया गया। आज त्यौहार था वहाँ पर दिवाली का, यानी हिंदू कम्युनिटी का प्रोग्राम था और ये दावत और जो जलसा था वो हिंदू कम्युनिटी के लिए था, लेकिन बहुत कम तादाद में हिंदू वहाँ शरीक हुए और बाकी मुसलमान जो थे मुख्तलिफ हलकों से पीपल्स पार्टी के कारकुनान वो यहाँ पे बसों में भर भर के लाए और बिलावल भुट्टो को ये दिखाया गया कि ये जो जमे गफ़ीर आया है ये आपको वज़ीर आज़म बना देगा। ग़िज़ाई किल्लत में हर बरस कभी 600, कभी 500, कभी 1000 बच्चे अमवात का शिकार होते हैं। हस्पतालों की सहूलत थर में नहीं है। जो थर की तरक्की की बात मुराद अली शाह कह रहे हैं कि थर को तरक्की याफ्ता बना दिया है, वो भी निजी एक कंपनी है जो कोयला वहाँ से निकालने के लिए उन्होंने काम शुरू किया और उनको जाने में मुश्किलात हो रही थर में। उन्होंने थर में रास्ते बनाए अपनी सहूलत के लिए और वही रास्ते थर के अवाम को भी काम में एक आते हैं, आने जाने में उनको सहूलत मुयस्सर हुई। इससे पहले, इस निजी कंपनी से पहले थर में कोई रास्ता नहीं था, कोई सड़क नहीं थी, कुछ भी नहीं था। ये थोड़ी बहुत जो सड़कें और जो रास्ते बने हुए हैं ये एक कंपनी है जिसने बनाए हैं और जो थर में अस्पतालों में थोड़ी बहुत सहूलियात हैं ये मुख्तलिफ NGOs के ताउन से वहाँ पे इलाज मुआलिज वहाँ पे शुरू हुआ और मुख्तलिफ जो आलमी इदारे हैं सेहत के, उन्होंने मुख्तलिफ ख़बरें जब थर से आई कि कभी 1000, कभी 800, कभी 500 एक महीने में अमवात हुई। उसके बाद ये थोड़ी बहुत सहूलियात वहाँ पे दी गई और उसमें सिंध हुकूमत के महकमा सेहत ने जो आदाद शुमार जारी किए उसमें भी उन्होंने 600, 800 तादाद बच्चों की बताई। अब क्या हुआ है, अब ये बच्चों की तादाद सामने क्यों नहीं आ रही? क्योंकि मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस को इश्तिहारात देते हैं और उनको ये खास तौर पे कहा गया है कि थर को कम रिपोर्ट किया जाए। थर के ग़िज़ाई किल्लत की वजह से जो बच्चों की अमवात होती है और थर में जो अस्पतालों की सहूलियात मुकम्मल तौर पे नहीं है उनको कम रिपोर्ट किया जाए, कम दिखाया जाए। ये तो सूरत हाल है सिंध हुकूमत की। थोड़ी बहुत जो भी तरक्की हुई है वो इन NGOs की वजह से और निजी कंपनी जिसने थर से कोयला निकाला उस वजह से वहाँ पे थोड़ी बहुत तरक्की नज़र आई है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को उन्होंने वज़ीर आज़म बनाने के लिए बात की, लेकिन मुराद अली शाह ने आज एक दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो जब वज़ीर आज़म बनेंगे तो पाकिस्तान को वो थर बना देंगे। इंशाअल्लाह ताला बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनके थर की तरक्की को एक और मकाम पे पहुंचाएंगे और जो बराबर में हमारा मुल्क है ना वो भी रश खाएगा कि ऐसे लीडर काश उस मुल्क में होते जो थर की तरह, जैसे पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने पाकिस्तान को बनाया है, पाकिस्तान को थर की तरह बना के
جہاں پہ سانپ کوئی ڈستا ہے کسی تھر کے شہری کو یا تھر کے باسی کو تو وہاں ویکسین اویلیبل نہیں ہے. تھر کے بچوں کے پاس غذائی قلت ہے جس کی وجہ سے وہ بڑی تعداد میں 1,800 کبھی 600 تعداد ایک مہینے میں وہ ان کی اموات ہوتی ہے. تو کیا پاکستان کے باقی علاقوں کو بھی آپ تھر بنائیں گے؟ یہ آپ نے کیا کہہ دیا؟ آپ یہ کہتے کہ تھر کو باقی پاکستان کی طرح جو تھوڑی بہت جو ترقی ہے وہ تھر میں لائیں گے. آپ نے الٹا کہہ دیا کہ پاکستان کو تھر بنا دیں گے بلاول بھٹو ہیں، کیونکہ آپ کا ویژن کلیئر ہے. آپ نے تو پورے ملک کو تھر ہی بنانا ہے. آپ نے تو لاڑکانہ کو تھر بنا دیا، آپ نے جیکباد کو تھر بنا، جو باقی علاقے ہیں باقی اضلاع ہیں سندھ کے ان کو تھر ہی بنا دیا ہے. وہاں پر بھی جو اس وقت نہ ہسپتالوں میں سہولیات ہیں، نہ کہیں جو تعلیمی ادارے ہیں وہ صحیح ہیں، وہاں پہ تھر ہی لگ رہا ہے. اس وقت تھر کچھ بہتر ہوگا بالکل این جی اوز کی وجہ سے، کیونکہ اس بیکورڈ ایریا میں عالمی ادارے انٹرسٹ لیتے ہیں اور وہ آ کے کچھ نہ کچھ کام کرتے ہیں، تبھی کچھ نہ کچھ تھریوں کو سہولت ملی ہے. باقی تھر کے باسی مائگریٹ کر کے شہروں کی طرف آ گئے ہیں. بہت کم تعداد ہے، بہت نہ ہونے کے برابر تھر میں اس وقت لوگ رہتے ہیں. ان کا جو رہن سہن ہے وہ دور دور چھوٹے چھوٹے گاؤں اپنے بناتے ہیں، اور وہاں ان کے پاس پینے کے پانی کی سہولت نہیں ہے، وہاں اسپتالوں کی سہولت نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ آگے جاتے ہیں. کہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اس مرتبہ وہ کسی بھی سلیکٹڈ راج کو تسلیم نہیں کریں گے، مسترد کریں گے اگر کسی کو لایا گیا، کیونکہ ان کے سامنے نتائج، وہ کہہ رہے کمروں میں نتائج بنا دیے گئے ہیں. کس کو وزیر اعظم بنایا جائے گا یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس فیصلے کو وہ عوام بھی مسترد کرے گی اور پیپلز پارٹی بھی مسترد کرے گی. انہوں نے ایک اور بات کی کہ انہوں نے کہا سابق صدر آصف زرداری نے 5-6 ماہ میں محنت کر کے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا، تو اس مرتبہ آصف زرداری محنت کر کے جی اعلیٰ وزیر اعظم لائیں گے. یہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے، لیکن یہ دعویٰ ہی رہے گا. اس مرتبہ تو آپ کو لالے پڑے ہوئے ہیں کہ سندھ کی حکومت بچے آپ کی. آپ کو مینڈیٹ، ایبسلوٹلی مینڈیٹ چاہیے، میجورٹی چاہیے سندھ میں، کہ سندھ میں آپ کے پاس نمبر پورے ہوں کہ کبھی کوئی حکومت سندھ میں نہ گرائی جا سکے. آپ تو اس لیے پریشان ہیں کہ آپ کی سیٹیں کراچی سے بھی کم ہوں گی اور باقی ضلع سے بھی کچھ نشستیں آپ کی جا رہی ہیں، جس وجہ سے آپ پریشان ہیں. آپ ہیوی ویٹس کو شامل کر رہے ہیں کہ وہ اعداد و شمار جو ہیں، وہ نمبرز جو ہیں وہ پورے ہو جائیں ان کے آنے سے. ایسا نہ ہو کہ اس مرتبہ سندھ کی حکومت بھی گرائی جائے یا نہ بنے. تو اس حوالے سے صرف پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے کہ سندھ حکومت بن سکے. باقی مرکز کے حوالے سے پیپلز پارٹی نہ پنجاب میں جا رہی ہے، نہ بلوچستان میں جا رہی ہے، نہ اس وقت تک بلاول کے پی کے میں گئے. کوئی کام نہیں ہو رہا پارٹی میں. یہ صرف ایک ہی جانب ان کا رخ ہے، وہ ہے اسٹیبلشمنٹ. ان سے مخاطب ہیں کہ ان کو نہ لائیں، سلیکٹڈ راج یہ والا قبول نہیں ہوگا. اگر وہ خود سلیکٹ ہو جائیں تو پھر قبول ہوگا. بلاول کو سلیکٹ کیا جائے، اس وقت فیصلہ اگر کر لیا جائے کہ بلاول اگلے وزیر اعظم ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، پھر تو ان کو سلیکشن پسند ہے. اگر کوئی اور سلیکٹ ہو رہا ہے جو بلاول کہہ رہے ہیں، پھر ان کو سلیکٹڈ راج قطعی طور پہ پسند نہیں ہے. جب خود بلاول سلیکٹ ہو کے وزیر خارجہ بن گئے اور انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ ہندوستان گئے، بی جے پی کو کہا کہ آپ نے وہاں پہ کسی اقلیت کو آپ نے شامل نہیں کیا، ہم نے مہیش ملانی کو وہاں سے منتخب کیا تھر سے، اور دعوے کیے کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا. آپ خود سلیکٹڈ وزیر خارجہ تھے. آپ کا بھی قرائے فعال جو نکلا تھا جنرل باجوہ کی وجہ سے آپ وزیر خارجہ بنے تھے. آپ کو جنرل باجوہ اگر نہ بناتے وزیر خارجہ تو آپ بننے سے رہے. وزیر خارجہ کا جو اصل پورٹ فولیو تھا، جو قلمدان تھا، جو کام کرنا تھا، وہ کر رہی تھی ہنا ربانی کھر. آپ کی سی وی صرف ایک بنائی گئی کہ آپ کو ایک نام دیا گیا کہ آپ وزیر خارجہ بن گئے، نہیں تو وزیر خارجہ کے تمام کام امور جو ہے وہ ہنا ربانی کھر چلا رہی تھی، اور ان کے ساتھ ایک ٹیم تھی، وہ ٹیم کام کر رہی تھی، وزارت خارجہ کے امور چلا رہی. یہ صحیح کہا ہے مراد علی شاہ نے کہ بلاول وزیر اعظم بنیں گے، پورا پاکستان وہ تھر بنا دیں گے. میں رکھوں گا آپ کو آنے والے دنوں میں مختلف معاملات اور سیاسی امور سے متعلق باخبر. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.